आदाब, पेश खिदमत है मेरा तहरीर करदा अफसाना ए उम्र रवा जरा आहिस्ता। यूनिवर्सिटी में छुट्टियां थीं, सो मैं भी नस्ल नौ के मुरवजा तरीकों पर दिन को रात और रात को दिन समान गुजार रहा था। बंद दरवाजे की दर से ये कैसी इश्तहा अंगेज खुशबुएं दर आई थीं, जिन्होंने न सिर्फ मुझे उठाकर बिठा दिया था, बल्कि मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मैं जन्मों का भूखा हूं। ये बहुत कुछ याद दिलाती हुई भूली बिसरी खुशबुएं थीं। मैं आड़ी तिरछी चप्पल पैर में उड़े से निचली मंजिल में दोहरे बावर्ची खाने की ओर लपका। दोहरा बावर्ची खाना, हाँ, आजकल की दोहरी और ऊपरी जिंदगियों ही की तरह घरों में भी एक हाई एंड नुमाइशी किचन और इसके पीछे असली बावर्ची खाने बनाए जाने लगे हैं। बस सामने कुछ और असल कुछ कि यही मुरवजा है। ये अंग्रेजों की जुबान भी खूब है कि बावर्ची खाने के लिए फकत 3 हुरूफ, किचन और बस। अब इस भागते दौड़ते जमाने में किसी ज़ोहराना, इशाइया, सिलफ्ती, आफ्ताबा व बदना याद है। ये अल्फाज भी मतरूक और ये ज़ुरूफ भी शायद अतीक खानों की जीनत। सच्ची बात कि अब ना तो बदना बाकी है और ना ही तो बैतुल खुला। सीधे सबार टॉयलेट, रेस्ट रूम या पाउडर रूम जैसे फैंसी और धांसू नाम और उनमें लगे मुस्लिम शावर्स। अब बदना या लोटा बीते समय की कहानी हुए। जो होते आज जॉन एलिया, अरे भाई वही जो पाकिस्तान को अलीगढ़ के लौंडों की शरारत कहा करते थे, वो तो यकीनन बौखला जाते कि आजकल के लौंडे लपाड़ों के हाथों उर्दू का जो हशर है, गोया जुबान यार मन तुर्की व मन तुर्की नमी दानम। हाय, लगता है भूखे पेट की वजह से गैस दिमाग पर चढ़ गई है। जाने क्या अनाट शनाट बेतुका सोचे चला जा रहा हूँ। किचन में ऊपरी काम की मुलाजमा मुश्तरी और हमारे स्टेटस के फतेह निशान, सर पर सफेद लंबी टोपी मढ़े हमारे ऑफिशियल शेफ यानी सलमान खान बेजार सी शक्लें बनाए डबल डोर फ्रिज के साथ लगे खड़े थे। मेरी आंखें किचन में मुतहरक शख्सियत को देखकर हैरत से उबल पड़ी। दादी आप, ओ ये बिछड़ी खुशबुएं मेरे बचपन की संगी ही तो थी। दादी आप किचन में क्यों? किचन में क्यों? क्या मतलब? आप बावर्ची खाने में क्यों? तुम भूल गए क्या? ओ माय गॉड, नहीं नहीं दादी, भला मैं कैसे भूल सकता हूँ अपने लाडले पोते से ऐसी बदगुमानी। लो और सुनो, मेरे ही हाथों में पले बढ़े और हमें ही चलाने की कोशिश, यानी मेरी बिल्ली और हम ही पे म्याओ। चलो सुकून से बैठकर खाना खाओ कि नाश्ते का वक्त तो कब का गुजर चुका। दादी ने मेरा कंधा थपथपाते हुए कच्चे गोश्त की लजीज तरीन बिरयानी की प्लेट मेरे सामने रखते हुए मुश्तरी को घूरा। बौखलाई मुश्तरी ने उनकी घूरी के माने समझते हुए जल्दी से मेरे आगे रायता, सलाद और चटनी चुन दी। सलमान खान ने शहीदों में शुमार होने के लिए फ्रिज से पानी की ठंडी बोतल निकालकर ग्लास समेत मेरे आगे धरी, मगर दादी जान ने सूजी का हलवा भूनते हुए हंकारा भरा और शेफ साहब ने घबरा कर जल्दी से मेरे आगे से बोतल और ग्लास उठा लिया। दरअसल दादी हकीम लुकमान की जायज जानशीन, सो खाने के 15-20 मिनट बाद तक पानी पीने को कतई नारवा मानती हैं। बिरयानी के पहले लुक्मे ने जिस्म के हर खलिए और को मसहूर और मुतहर्रिक कर दिया। हाय क्या मुश्कबार बिरयानी थी, वल्लाह उसके हुसूल के लिए तो हैदराबाद दक्कन पर हमला भी उसूली होता। खैर, मैंने इस ख्याल फासिद पर लानत भेजते हुए उसे फौरन झटक दिया कि मैं दहन और जहन दोनों को परागंदा करने के हक में न था। मैंने दादी को दाद देते हुए मजीद बिरयानी का सवाल ही हुआ, मगर वहां से ठस जवाब मिला कि फिर उनके साथ कैसे खाओगे? या अल्लाह दादी, आप अभी तक उनके किनके से बाहर नहीं निकली? हम नजर तक चाहते थे, तुम तो जहां तक आ गए कि मिज़दाक अब तो जमाना शोनुमोनू तक आ चुका है। एनौज जो हम ऐसे खुराफात में पड़े। दादी ने भाप उड़ाते सुनहरे सुनहरे सूजी के हलवे से भरी तश्तरी मेरे आगे रख दी। अब दादी के खानों की खास बात यह है कि समझ में नहीं आता कि बंदा उन्हें देखे या खाए। दादी नजरो शिकम की सेरी की यकसा कायल, खाजे की इश्तहा अंगेजी, जायके और लज्जत और पेशकश तीनों में उन्हें यकसा महारत हासिल है। हाय दादी, हफ्ते में एक बार ही कुछ पका दिया करो, या चलो महीने में ही एक बार सही। तुमने तो कसम से किचन ही त्याग दिया है। मैं तो तुम्हारे हाथों का जायका भूल चुका हूँ। मियाँ, ये हमारा रिटायरमेंट का सुनहरा जमाना है
اور ہم اسے بھرپور انجوائے کرتے ہوئے اپنے پورشن میں بنے منڈے سے باورچی خانے میں آج بھی پوری دل جمعی سے اپنے دلارے میاں کے لیے کھانا تیار کرتے ہیں۔ ویسے تمہارے بابا نے یہ نکموں کی فوج ظفر موج کاہے کو رکھ چھوڑی ہے؟ دادی نے بیزاری سے سلمان اور مشتری کو دیکھا۔ دادی کو ان کے ہاتھوں کا مغربی کھانا بالکل مرغوب نہ تھا۔ یہ بھی درست کہ ہمارے گھر کا مینیو بڑا ہی غیر روایتی سا ہوا کرتا کہ ڈیڈی شاید آج بھی ذہنی طور پر آکسفورڈ ہی میں تھے۔ اچھا سنو، تمہیں میری فہرست یاد ہے نا؟ جی دادی، والا میں کیسے بھول سکتا ہوں؟ تو چلو ترنت جاؤ، سب چیزیں لے کر آؤ، وہ آتے ہی ہوں گے۔ سرشار سی دادی نے یہ کہتے ہوئے سلیقے سے سمٹا ہوا کچن سلمان اور مشتری کے حوالے کیا۔ ایپرن اتار کر اپنی کمر میں کھوسے ہوئے ساڑی کے پلو کو آزاد کرتے ہوئے سہج سہج اپنے پوشن کی طرف چلی گئیں۔ میں محبت سے اپنی دھان پانسی کامنی دادی کو دیکھتا رہا۔ یہ 72 سال کی عمر میں بھی نہ صرف چاق و چوبند بلکہ زندہ دل اور بدلہ سنج بھی ہے نا کمال کی بات۔ قصہ دراصل یہ ہے کہ آج دادا جان نمونیا کے چلتے 10 دن ہسپتال میں رہنے کے بعد گھر لوٹنے والے ہیں۔ دادی نے ان کی محبت میں پرہیزی کھانوں کے ساتھ ساتھ ان کی پسندیدہ بریانی اور سوجی کا حلوہ بھی بنایا ہے۔ خدا کرے دادا نوالے دو نوالے چکھ سکیں۔ میرے دادا اور دادی کی محبت اتنی توانا کہ مجھے انہیں دیکھ کر رشک آتا ہے۔ دادی آج بھی ان کا کھانا اپنے ہاتھوں سے تیار کرتی ہیں۔ گرمیوں کی صبح خرچہ ہونے پر یہ دونوں باغیچے میں آہستہ آہستہ ٹہلتے ہوئے دنیا جہان کی باتیں کرتے ہیں۔ دونوں پڑھنے کے رسیا تو ہیں ہی، ساتھ ساتھ کنرس بھی۔ ان کے کمرے سے روزانہ صبح سویرے راشد المشاری کی پرسوز آواز میں سورہ رحمان کی تلاوت سنائی دیتی ہے تو اثر ڈھلے بڑے غلام علی اور بیگم روشن آرا سما باندھتے ہیں۔ دادا جو اپنے زمانے کے نامی گرامی جیدہ بیوروکریٹ تھے، وہ اپنی ایمانداری اور شعلہ فشانی کے سبب قبل از وقت جبری ریٹائرمنٹ سے نوازے گئے۔ دادا جان بہترین سیاسی بصیرت رکھتے تھے، پر اب ان کی بیزاری کا یہ عالم کہ اپنے کمرے سے ٹی وی اٹھوانے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اخبارات سے بھی کنارہ کشی اختیار کر لی۔ باقی کوئی حال نہیں میرے ملک کا۔ خیر، دادا جی کا کیا رونا، اب تو یہ عالم ہے کہ اگر علامہ بھی ہوتے تو یقیناً اٹھوائے جا چکے ہوتے۔ یہ دستور زباں بندی ہے کیسا تیری محفل میں، یہ دستور زباں بندی ہے کیسا تیری محفل میں، یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زباں میری۔ میں نے جلدی جلدی دادا جان کے پسندیدہ پھولوں یعنی نرگس اور ٹیوب روز کے گلدستے تیار کروائے اور دادی کے لیے بیلے کے گجرے لینا نہیں بھولا۔ دادی جان آج بھی اپنے کپاس جیسے کیس کا سنگار بیلے کے گجرے سے کرتی ہیں۔ اب تو ان کے بالوں کا جوڑا نہایت مختصر ہو چلا ہے، مگر مجھے یاد ہے کہ میں اپنے بچپن میں ان کے گھنیرے بال بنانے کے چکر میں ان کے بال الجھا دیا کرتا تھا۔ دادی تو منع نہیں کرتی، البتہ دادا جان ضرور میرے ہاتھوں سے کنگھا لے لیا کرتے تھے۔ وہ دادی کی الجھے بالوں کو بڑے لگن اور پریم سے سلجھاتے اور کبھی چوٹی تو کبھی جوڑا بنایا کرتے۔ مجھے نہیں یاد کہ میں نے کبھی بھی دادی کے بال بنا پھولوں کے دیکھے۔ دادی اور پھول ہمیشہ لازم و ملزوم ہی رہے۔ دادا جان گھر آئے تو ان کا کمرہ ان کے پسندیدہ پھولوں سے مہک رہا تھا۔ دادی کالے بارڈر والی لال کانجی ورم کی ساڑی اور ایک ہاتھ میں بنگال کی مخصوص لال رنگ کی کٹ شیشے والی چوڑیاں پہنے اپنے ہاتھوں سے اپنے منمیت کو سوپ پلا رہی تھیں۔ دادا محبت پاش نظروں سے انہیں دیکھتے ہوئے بڑی رغبت سے سوپ پیتے ہوئے انہیں ادھر ادھر کی ہلکی پھلکی گفتگو سنا رہے تھے۔ ان دونوں کا انہماک اور انبساط دیکھ کر ان کے کمرے سے سبھی لوگ ایک ایک کر کے کھسک لیے۔ جانے ان کے کمرے میں کون سی صدی ٹھہری تھی، وہاں محبت کی گنگا جمنا بہتی محسوس ہو رہی تھی۔ میں سوچتا ہی رہ گیا کہ کیا ہم ATM والی نسل ایسی بے مثل محبت کر پائیں گے؟ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔